साइट कराची, इब्तिदा से उरूज तक। साइट एरिया की फैक्ट्रीज और मिल्स कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह का वो ख्वाब था जो पाकिस्तान को अपने पांव पर खड़ा करे और तरक्की की राह पर गामजन करे। मगर अफसोस कि पिछली चंद दहाइयों से इदारों की गफलत के सबब ये इलाका पूरी तरह से तनज़्ज़ुली का शिकार होता गया और ये मसाइल बढ़ते बढ़ते एक पहाड़ बन गए। शुक्र है रब्बे करीम का कि आज हालात रफ्ता रफ्ता बेहतरी की तरफ चल पड़े हैं। आज का साइट एरिया एक नए दौर की मिसाल है और ये सब कुछ साइट एसोसिएशन ऑफ इंडस्ट्री की अनथक मेहनत और लगन का नतीजा है। सड़कों की तामीर। सड़कों की तामीर के लिए विफाकी हुकूमत को 5 अरब रुपए का रिवाइज्ड PC1 मंजूर करने के लिए भेजा जा चुका है, जबकि 1.3 अरब पहले से मौजूद हैं। साइट एसोसिएशन इस सिलसिले में साइट लिमिटेड और दीगर हुक्काम से राबिते में है ताकि मेंबरान को जल्द अज जल्द एक और खुशखबरी सुनाई जा सके। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के ऑपरेशंस का दोबारा आगाज। सिंध वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ने इस इलाके में दोबारा अपने काम का आगाज किया। साइट एरिया में जहां जहां कचरे के बड़े बड़े ढेर लगे हुए थे उन्हें तरजीही बुनियादों पर उठाया गया। साथ ही नालों की सफाई का काम भी, जो कि इन्हीं के सपुर्द है, वो भी सरंजाम दिया गया और इस बात को यकीनी बनाया गया कि जहां जहां से मेंबरान की शिकायत आए उनको तरजीही बुनियादों पर हल किया जाए, जिसके लिए खुसूसी तौर पर एक मीटिंग बुलाई गई जिसमें साइट एसोसिएशन, साइट लिमिटेड और सॉलिड वेस्ट के अफसरान के अलावा DC ऑफिस के नुमाइंदों ने भी शिरकत की और जिसमें मॉनसून बारिशों से कबल नालों की सफाई के प्लान को हतमी शक्ल दी गई। अहम शख्सियात का दौरा और मीटिंग्स। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल के दौरान साइट एसोसिएशन पूरी तरह से फाल रही और तकरीबन रोजाना ही छोटी या बड़ी मीटिंग्स का सिलसिला जारी रहा। इस अरसे में कई नामवर शख्सियात ने साइट एसोसिएशन का दौरा किया, जिनमें गवर्नर सिंध मोहम्मद कामरान खान टेसोरी, सिंध मिनिस्टर ऑफ इंडस्ट्रीज जाम इकरामुल्ला धारेजो, सिंध केयर टेकर मिनिस्टर ऑफ इंडस्ट्रीज यूनुस धागा, सिंध मिनिस्टर फॉर होम ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज, फेडरल टैक्स ऑम्बुड्समैन डॉक्टर आसिफ महमूद जा HISI, एडिशनल IGP कराची रेंज खादिम हुसैन रिंद PSP, सेक्टर कमांडर रेंजर्स ब्रिगेडियर मोहम्मद कबीर अहमद, मैनेजिंग डायरेक्टर KWSC सैयद सलाहुद्दीन अहमद, मैनेजिंग डायरेक्टर SSGC मोहम्मद इमरान मनियार, डेलीगेशन फ्रॉम नस्ट इस्लामाबाद, मैनेजिंग डायरेक्टर SSWMB नसीमुद्दीन मीरानी, सेक्रेटरी एक्साइज एंड टैक्सेशन आतिफ रहमान और सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज सिंध अब्दुल रशीद सोलंगी शामिल हैं। लॉ एंड ऑर्डर और साइट सेल्फ सिक्योरिटी। साइट एसोसिएशन लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज से मुसलसल राबिते में रहती है ताकि साइट एरिया में जराइम की सूरत हाल को कंट्रोल में रखा जा सके। साइट एरिया में महंगाई, बेरोजगारी और माशी हालात की वजह से स्ट्रीट क्राइम्स में इजाफा देखा गया है, लेकिन मजमूई तौर पर साइट एरिया में पूरे साल के दौरान कराची के दूसरे इलाकों के मुकाबले में सूरत हाल बेहतर रही। सिक्योरिटी के मामलात में भी साइट एसोसिएशन ने अपनी मिसाल कायम की है। साइट सेल्फ सिक्योरिटी में पेट्रोलिंग के निजाम को मजीद मौसर बनाने के लिए मजमूई तौर पर 15 मोटरसाइकिल्स का इजाफा किया गया, जिनका इफ्तिताह एडिशनल IG सिंध कराची खादिम हुसैन रिंद ने किया। पानी की फराहमी। सनतों को पानी की मुसलसल फराहमी के लिए साइट एसोसिएशन की मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स और कानून नाफिज करने वाले इदारों के सरबराहान के साथ कई मीटिंग्स हुई। इसके अलावा वाटर बोर्ड से बार बार ये मुतालिबा किया गया कि सनतों की पानी की फराहमी में इजाफा किया जाए और उन्हें मंजूर शुदा कोटे के मुताबिक पानी फराहम किया जाए। हमारी कोशिशों के नतीजे में साइट एरिया की सनतों को पानी की फराहमी बेहतर हुई है। हम ये खुशखबरी देना चाहते हैं कि हमारी कोशिशों से हब डैम से पानी की लाइन पर काम जारी है और ये काम जल्द ही मुकम्मल हो जाएगा, जिसके बायस साइट एरिया को मजीद 10 MGD पानी की फराहमी शुरू हो जाएगी। गैस की फराहमी। साइट एरिया के लिए अलग गैस पाइपलाइन का मंसूबा, जो कई साल से तकमील के मराहिल में था, बिलाखिर पाया तकमील को पहुंचा, जिसका इफ्तिताह सुई गैस के मैनेजिंग डायरेक्टर ने किया
اور اس افتتاحی تقریب میں ہمارے چیف کوآرڈینیٹر سلیم پاریکھ اور صدر محمد کامران عربی کو خاص طور پر مدعو کیا گیا۔ اس پائپ لائن کی تکمیل کے بعد امید کی جا رہی ہے کہ سائٹ ایریا میں لو گیس پریشر کے مسائل جن کا صنعتوں کو سامنا تھا وہ مکمل طور پر حل ہو جائیں گے۔ گیس ٹیرف میں اضافے کے خلاف بھی سائٹ ایسوسی ایشن میں پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں حکومت سے گیس کی قیمتوں میں اضافہ واپس لینے کا مطالبہ کیا گیا۔ مزید یہ فیصلہ کیا گیا کہ نو انڈسٹریل پروڈکشن اینڈ نو ایکسپورٹ ڈے بھی منایا جائے گا۔ اسی سلسلے میں نگراں وزیر اعظم کی زیر صدارت اسلام آباد میں ایک اہم میٹنگ ہوئی جس میں اہم فیصلے کیے گئے۔ بجٹ تجاویز۔ وفاقی حکومت کو بجٹ تجاویز بھیجنے کا سلسلہ جو کہ پچھلے 3 سال سے دوبارہ شروع ہوا وہ اس سال بھی جاری رہا۔ سائٹ ایسوسی ایشن نے جامع بجٹ تجاویز مرتب کر کے وفاقی حکومت اور متعلقہ اداروں کو بھیجیں، جن میں انڈسٹری کی ترقی کے لیے متعدد تجاویز دی گئیں جن کو بہت سراہا گیا۔ لیبر مسائل، ہیلپ ڈیسک۔ سائٹ ایسوسی ایشن کی محنت کی داستان یہاں ختم نہیں ہوتی۔ لیبر کے مسائل کے حل میں بھی سائٹ اپنی مثال آپ ہے۔ لیبر سے متعلق مسائل پر ہماری کمیٹی پورے سال سرگرم رہی۔ ممبران میں لیبر قوانین کے متعلق آگاہی پیدا کرنے کی کاوشوں کے سلسلے میں سائٹ ایسوسی ایشن نے EFP کے تعاون سے ایک آگاہی سیشن کا انتظام کیا، جس میں ممبران کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور انہیں EOBI اور SCSSI کے امور پر تفصیلی معلومات فراہم کی گئیں۔ پراپرٹی ٹیکس ہیلپ ڈیسک۔ پراپرٹی ٹیکس ہیلپ ڈیسک کا انعقاد بھی کئی مہینوں تک سائٹ ایسوسی ایشن میں باقاعدگی کے ساتھ ہوتا رہا، جس سے ممبران کو پراپرٹی ٹیکس کی ادائیگی سے متعلق معلومات اور معاونت فراہم کی گئی۔ نادرا ای سہولت ہیلپ ڈیسک۔ نادرا کی ہیلپ ڈیسک 2 مرتبہ لگائی گئی، جس میں ممبران کو بائیو میٹرک ویریفیکیشن کی سہولت فراہم کی گئی۔ انڈسٹری اکیڈیمیا انٹریکشن۔ خالق حقیقی کا شکر ہے کہ پاکستان کی ترقی میں سائٹ ایسوسی ایشن اپنا کردار ادا کر رہی ہے۔ انڈسٹری اکیڈیمیا انٹریکشن کے تحت نسٹ آئیکن سینٹر سائٹ ایسوسی ایشن آف انڈسٹری کے احاطے میں قائم کیا جا چکا ہے، جہاں متعلقہ سٹاف کی تعیناتی بھی ہو چکی ہے۔ ہمارا ارادہ اس دفتر کو ایک ایسے مرکز کے طور پر استعمال کرنے کا ہے جہاں سینیٹن کے مسائل نسٹ یونیورسٹی کے قابل PhD پروفیسروں کی مہارت کو استعمال کرتے ہوئے حل کیے جا سکیں۔ ابتدائی طور پر انہیں تحقیق کے لیے چند پروجیکٹس دے دیے گئے ہیں۔ سوشل میڈیا مینجمنٹ۔ ہماری ڈیجیٹل موجودگی اور ممبران کے ساتھ رابطوں کو مزید تیز اور مؤثر بنانے کے لیے ہورائزن ٹیکنالوجیز کے ساتھ 3 سالہ معاہدہ سائن کیا گیا ہے، جس کے تحت انہیں سائٹ ایسوسی ایشن کی ویب سائٹ کو باقاعدگی سے اپ ڈیٹ کرنے اور سائٹ ایسوسی ایشن کی سرگرمیوں کو تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر ہائی لائٹ کرنے کی ذمہ داری سونپی گئی ہے۔ ہمیں ممبران کو بتاتے ہوئے خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ الحمدللہ زیادہ تر سرگرمیاں پہلے ہی سوشل میڈیا کے ذریعے ممبران تک بر وقت پہنچ چکی ہیں اور سائٹ ایسوسی ایشن اس وقت سوشل میڈیا کے تمام پلیٹ فارمز پر فلی ایکٹیو ہے۔ سائٹ لمیٹڈ انٹریکشن۔ ممبران کے مسائل کے حل کے لیے سائٹ لمیٹڈ کے ساتھ ہمارا انٹریکشن دن بدن بڑھ رہا ہے۔ ہمیں ممبران کو یہ بتاتے ہوئے خوشی ہوتی ہے کہ سائٹ لمیٹڈ کے MD جناب غضنفر علی قادری صاحب ایسوسی ایشن سے مسلسل رابطے میں رہتے ہیں اور گزشتہ پورے سال کے دوران انہوں نے متعدد بار سائٹ ایسوسی ایشن کا دورہ کیا ہے، جبکہ دوسری جانب سائٹ کے ممبران نے بھی اس بات کو یقینی بنایا ہے کہ سائٹ لمیٹڈ کی جن جن میٹنگز میں ان کی نمائندگی ہے ان میں ضرور شرکت کی جائے۔ یہ سفر آسان نہیں تھا، لیکن سائٹ ایسوسی ایشن نے کبھی ہار نہیں مانی۔ چھوٹے سے چھوٹا مسئلہ ہو یا کسی بڑے بحران کا سامنا، سائٹ ایسوسی ایشن ہمیشہ اپنے صنعتی اداروں کے ساتھ کھڑی رہی۔ قائد کا خواب تھا کہ پاکستان ایک مضبوط اور ترقی یافتہ ملک بنے، جیسے علامہ اقبال نے فرمایا تھا، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ سائٹ کا ہر رکن اس مٹی کی اصلی طاقت ہے۔ آنے والا وقت اور بھی بہتری کا ہے۔ ہماری محنت، حوصلہ اور جذبہ ہی وہ روشنی ہے جو سائٹ کو اور پورے پاکستان کو روشن کرے گی۔ انشاءاللہ۔ پاکستان پائندہ باد۔